नहीं जिसले मैं ना कही ऊ जालुम को में कि बुढ़ी माऊआ से पैनाडोल न पत्ता आने से पुत्र बाजार जो तैयार नहीं कि त्रिमतिया से पिंडियां जोड़ा आने चला रहना ये समझना कि मेरी त्रिमती ना हक के मेरी बीवी ना हक के बर मेरी मां ना हक मुक्या आज मामा चोलियां चा चा को लादा बदुआवा पदेनिया इस मुल्क के 100% अक्सर है 95 नहीं आना 85% तबका माओ भी उन्हें नाफरमान है मामा प्यो सड़े कबरा चले गए और फिर पीछे अशुर ने भी व्यक्ति नो लगी आज औलाद माओ भी उन्हें की करनी है गरीबा यतीम नाल मिस्कीन नाल की करनी है अल्लाह के दिया गरीब कर छुड़ा था बस गरीब भी मैं ना ना गरीब नहीं तो बहुत ऊंची शान है अल्लाह ने महबूब फरमाया मेरी उम्मत ने गरीब मेरी उम्मत ने अमीरा को लो 500 साल पहले जनो से जुड़ सुन ये हिसाब किताब तो देने रहे सुन अलग केड़ी ही तेरा ही है प्रॉपर्टी है यार सिद्धो कागज काट फरिश्ते आसो लैंड ते लागी किथों की दी है ये जड़े कब्जा की दी है के ठेके इसने भी हिसाब दे मुझे जले हिसाब देने देने ना पता लग सी ओते ही फरिश्ते समझाई नहीं कि कोलो पैसे नहीं कल ये फरिश्ते इधर भी होने नहीं अपने पुलिस वाले भी बादल लोग फरिश्ते आखते पुलिस वाले गिची गिची देने ना आदमियां ये कीदा यू कीदा आदमी एक जुर्म की दो ना नाल दुआ भी खो ना हां वो चोरी भी मैं की दी फरिश्ता दी फलानी प्रॉपर्टी ते कब्जा कीते आई आ इधर दे मैं देनी पैसी ने छुटना ही ने बाबा कोई छुड़ा नहीं सकना ने इत्थे कदे मामला है नहीं किसी नाल कि और तुसी वेखो ने सही गलियें च वहना मैं आना वहना मेरी ते चीज़ ते नजर होनी है माड़ी माड़ी वेखो घर ने मुझे को फुटबाज जे कड्डे ने अपनी जागीर है रावां बंद कीतियां ने गड्डी वाला कोई लग नहीं सकना इन्हां अपना स्लॉप बनाया साडी गड्डी अंदर वाले इन्हां ने स्लॉप सोना बनया स्लॉप वेखे ने राह रुके ये और मेरे ज़हन के मुताबिक मैं आना ही मस्जिदी ना काम वाला पे होना ना ये बात ही मेरा हाल है आबादी हो जाती सोने सोने घर बनाएंगे तो मस्जिद अला कच्ची कुची पई इस बात नहीं मस्जिदी ने चंदे देने निवारा नहीं तो कहानी रखी तो टुटे ही नोट कटना पाना भी अजा बना ना बड़ा बुजुर्ग अल्लाह वाला खुफिया साढ़े को की चंदा सालों बाद 1000 नकली नोट पा गया जड़ी कौम चंदे ने भी 1000 नकली नोट पे पानी ने मस्जिदियां इस कौम को उम्मीद न रखो को कुछ चंगे काम और कर दो मस्जिद भी उन्हें जाको खोज होगा ना कहते 500 ना 1000 ना आया काटे उसने वो जिसने निकले आया ना नोट अब गुस्ताजी आज को 1000 ना दे क्या खोल ले मैं 1000 वो जिसने खोल के बैठने नकली होते लेके ईद मुबारक और दस हो जी तुसी मस्जिद की वो आने ना एक आदमी एक कंजूस जैसे 10 रुपया पाने घरों 10 वखरे करके आने ने चंदे ऐसे आ कट्टे किसी निजाम ने कटे तू किसी चंदे लाके 100 हिसाब पा छोड़ना यार 10 कट्ठे आने 10 कट के अलग करके आने थे चढ़ के तो आया वो 10 ना नोट काटे तो डब्बे पाया 1000 ना पीछे टेप वो पिछले आदमी आगे था उस पीछे हाथ मारा टक टक किया तो पीछे मुड़ा भाई साहब उस नानी के तेरन जाई ना उस 1000 नोट पकड़ा तो समझा जो 1000 मस्जिदियां थे ना वो 1000 भी डब्बे बन पाया वो बाद जो जाकर तो तेरे ही आए उते ही बेहोश हो गया मैं तो सोचे इस साल ने पैसे थे किधर जी गए हाँ मस्जिदियां ना दे सुने मस्जिदी ने पे पक्का ही खराब है ऐसा पक्का खराब है कौन आने के ला दी ये फरिश्ते आसो जिबरील तो बड़ा बड़ा के फैक्ट्री आने के लावे तो तुसी ना करियो हाँ एक ही तू इधर वेख सुनते लाने नहीं वार आती जड़ा आना जी सारे 30 मर खान ना गर्मी आनियां एक आसी पक्का टच आप ऐसे रात खलते ही तले नमाज 2 मिनट पढ़नी लाने नहीं टाइम से पता गर्मी है वैसे नहीं टाइम से नहीं पता कि बिजली ना बिल आती 5 नहीं करना हो गई खल्ला जी जिम्मेदारी मस्जिदियां लेनी है तुसी व्यक्ति नो पानी ना जाओ थे तुसी व्यक्ति नो वजू खाने थे मैं एक आदमी है एक मैं एक आदमी आका मैं वीडियो बनाना रहने लोकां ते जिल में खी वेखो जी एक आदमी वजू खाने ते बैठा जी ते तकरीबन आधा 1 घंटा पानी खुलिया लग गया पानी पे जाया होना नबी अलैहिस्सलाम फरमाया नेरा ते बह के भी पानी जाया ना करो जिते खुला पानी वापर मिकदार है वुजू खाने ते नमाज किथे जान आवे अस्तंजा खाने क्या तो उथे की पे कर अस्तंजा वुजू ने भी तुसी वेखो तो अस्तंजा खाने जाया नमाज खलती ना बाद लोग तो बाहरों ही नाड़ा खोल छोड़ दे बाहरों ही खोलवा अल्लाह तो अंदर तो वाड़ लो अल्लाह ने बंदे को ऊपर बाहरों ही नाड़ा थे ना पे छाल मार के अंदर चला गया ते हीला क्या करना ते वे 1 मिनट जोड़ो जी अद्धा मेरा हुआ बहन इनका नहीं ते बस फुटो फट छाल मार के बाद डडू अंगड़ा गए ते बाहर कदे सा कुछ अस्तंजा कीते हुन मैं आना ना कदे तुसा भी ते मैं ट्राई करना अस्तंजे ने कोई मसाइल पता नहीं किसी या कोई खाली बाजी एक वाड़ ते निकल अगे नहीं पता कि की करना अस्तंजा करना क्या चाहिए ना बहना क्या चाहिए ना अस्तंजे जो उलमा मसाइल की लिखे अल्लाह ना करे पेशाब ना एक कतरा जिस्म ते लग गई कपड़े ते लग गई नापाक कपड़ा जिस्म नापाक नमाज नहीं शरायत तेरी नमाज नहीं होनी जल्दी जाने लोग नमाज हासिल करने से ऐसे वुजू की तो जल्दी जल्दी मुंह से पानी मारा कोई सुन्नत नहीं पता जी उलमा लिखा कि जिस मस्जिद पानी वकूफ है उधर 3 मरतबा तो ज्यादा पानी लाना भी इसराफ और गुनाह है
साढ़े को लोग लगे टूट के पानी खुला खुला पाई हुए मानी पानी जा कर छोड़ा। मैं ना पहुंच दसने उधर बैठे कुछ बह के मौली साहब हो रही है, मैं आकर साढ़े अकाबिर जिसले वुजू करने ते कपड़ा बन के मुस्तमिल पानी जिस्म ते कपड़े ते ना पेवे। अच्छा तो ना पानी ये एक आदमी वुजू कर कोटा बजाना नहा के आ रहा है, पानी खुला खुला है, एक बाँ उठूंगी ये एक बाँ दे दान के थोड़ी आने मसीदी वो फिर जा हाथ की दे वह मसीद की आकर नमाज तक सुथरी सुथरी सीधिया करने रहे, वो जाऊँ चोला पर करने को आऊँ पर करने जिस टाइम मिलनी उतारिए खुरका चुरका करके वो बाल बनाना नमाजा जहाँ ते अल्लाह के खलते आई इबादत ते फिर उसके बाद ना हालात वो लोग ने सही नहीं तस लक्सी हालात दुरुस्त नहीं होने अल्लाह वेखना के मेरे घर आ गई मुसलमान बदो फरमाया यतीम नाल ज्यादती ना करो मिस्कीन नाल। अगली गाल वक्त बहुत काफ़ी हो गया, मेरे टाइम तो हो गया, फिर मौका इंशाअल्लाह बाकी अकी जड़ी तफसीर है ना फवैलुल लिल मुसल्लीन, ये बड़ी खतरनाक आयत, खतरनाक इस तुहाना ने कि डराना अल्लाह वे कौन नमाज पढ़ना चंगा काम में या बुरा काम है जी, चंगा काम में अल्लाह पाक ना फवैलुल लिल मुसल्लीन, हिलाक हो गए, तबाह हो गए, खसारे चले गए, बर्बाद हो गए कौन? मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वाले। नमाज पढ़ना चंगा अल्लाह पाक ना तबाह। और मुफस्सिरीन लिखा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाने कि जहन्नम ने अंदर एक बात ये जिसका नाम वेल है और जहन्नम भी 400 मरतबा उसको पनाह मांगनी है। फरमाया ई वैल के साथ बनाई गई है, फरमाया ऊ नमाजी जड़े टाइम तो बे टाइम करके पढ़ ले, जड़े सुतने सब्र करो जी इधर ला अल्लाह पूछे वो खैर बाद पढ़ छुटसा अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जड़े नमाज तो गाफिलून पीछे आके पढ़ लेन। फरमाया मुनाफिक की नमाज वेखनी ने नबी अलैहि सलाम फरमाया तिरमिजी शरीफ की रिवायत है, फरमाया मुनाफिक घर बैठ रही थी, बैठ कर बैठ रही थी, कोठे से बैठ रही थी, कुएं से बैठ रही थी, नतीजे तन देव टेढ़े ते आती फटोफट उठ के आती थी, 2-4 ठोके मार के नमाज पढ़ गई। अज असी नमाजा वेखा कुरान को पूछो कि मुनाफिकां दी नमाजा कैजियां आईयां ते मोमिनां दी नमाज कैजी आई। कुरान मोमिन दी नमाज कद अफलहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फी सलातिहिम खाशून, ई मोमिनां दी नमाज है। मुनाफिकां दी व इज़ा कामू इला सलाति कामू कुसाला युराऊन अन्नास वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला कलीला। मुनाफिक दी नमाज ई वा सुस्ती नाल खलसिया, जल्दी न उठसिया, भांग मिलसिया, यारां च बैठे आई, दोस्तां च बैठे आई, रेड़ी ते खलते आई, मुनाफिकत दसिया, बैठा रहसिया, टाइम जाया करसिया, देव टेढ़े ते होसिया, वक्त मुअख्खर करके होड़ दौड़ के मसीतियां आए, ना वुजू सही, ना स्टंजा सही, ना तरीका नमाज सही, ना खलने ने आदाब ना पता, ना दुआ मंगने ना पता, मंगना अल्लाह को की चाहिए कोई पता नहीं, बस नमाज पढ़ की थी। नमाज मजाक नहीं, जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, नमाज मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नी अखे नी ठंडो गई। आज की मुसलमान ठंडो पे पहुंचाने फरमाया मुनाफिक नी नमाज नहीं। एक आदमी नमाज पढ़ के निकले, नबी अलैहि सलाम फरमाया फिर पढ़ क्या 3 बारी मोड़न अल्लाह रसूल नमाज ऐसे ही पढ़ सकना की कमी है? फरमाया रुकू सही नहीं, सजदा सही नहीं, रुको सजदा कोमा जलसा वाजिब और फर्ज उन किसी आदमी है उठे ना कुछ दस्ते वाजिब के साथ ते वाजिब ने तरक की करना चाहिए ना, इना पता ही नहीं। अल्लाह ना करे मैं तो जानना कि एक जगह मैं नमाज पे पढ़ाने तो नमाज मैं भूला, एक आदमी मानना मौलाना साहब गलत पढ़ रहे उर्दू जानना नमाज से गलत पढ़ रहे, गल करने वाला नमाज बाकी रहनी है क्या हो जी? इन्हें को कह सुनने ना नहीं पता नहीं, अगर कोई गल करे तो गल तो नमाज खत्म हो गई ना जी, मुफसिदात है नमाज फासिद हो गई। हाँ वुजू टूट गया नमाज चली गई। मैं मसले 50 रिया का एक आदमी और पहली समझ आई सब जनाजे खलते कद अल्लाह ना करे पहली समझ वुजू टूटे ना दी उल्की कर दी पीछे निकल सकना नहीं, पानी है तुर नहीं कितने वुजू कर सी बगैर वुजू जनाजा हो से उल्की करे कोई मसला पता नहीं। हाँ जी ये चीज़ें भी मुसलमाना पता नहीं थे बम पूंजियां ने बड़े बड़े लाले पर बढ़ लें। पहले सिखो इस्लाम इस्लाम पाकिस्तान ने जिसले मुसलमान 6 फुट ने जिस्म ते नाफिज कर देता ते मैं तुझे नाल मेंबर ते बह के वादा करना जिस ताले मुसलमान 6 फुट ते इस्लाम नाफिज कीता अल्लाह नी कसम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ के आने फिर उस ताले तुसी वैक्सो कि इमरान खान भी दाढ़ी पगड़ी वाला ते तहज्जुद गुजार बनवे तुसी पहले दुरुस्ती पे नहीं होने तुसा तो दुरुस्त करने हो की करती। अच्छा इमरान खान मैं 50 जुमला आखा कि मां उस जगह कदे बैठा दो हुक्मरानी दे हालात दुरुस्त हो कदे भी नहीं हो सकने हुक्मरान थोड़ा ही हो। इमरान खान आखा कि दुर्वा कैंटे पराइया जमीना कब्जा करो नहीं, इमरान खान आया उसी लोगों में कब्जा करो। इमरान खान रेडिया ने आखा कि फरूटा चढ़ाना 2 नंबर 1 नंबर करके बेच
गलत चीज़ा सही करके वेच, किसी चीज़ आ वेचनी तो कुरान ते कसम खा। फरमाया चीज़ विकवे सी मगर उसके अंदर बार बार बुने हिजर होने बैग। अल्लाह नी कसम उस्ताद जी, अल्लाह नी कसम। एक आदमी गांव पे बेचना, वो अन्ना मैं गांव खड़ी था, अन्ना मैं 3-4 कसम खा दिया। अन्ना मैं आका 8 किलो दूध था, तो वो अन्ना मैं सेट कर गया। अन्ना वे 1000 रुपया फालतू चाहता ही, सच्ची सच्ची गल दस। अन्ना मैं आका 8 तेरे दूध देवा तो मेरी त्रिमदियां खैर है तेरे तो बेची है। खुल क्या गई ना गल है। 8 किलो कार दूध देवा किसी ने दिमाग खराब। मंडियां आना गा, मंडियां का टीके ला के उन्होंने खीरियां सुजा के धोखा दे के कुर्बानी आनी पे नौन वैक्यो लोकां वो चढ़ा बाद नेट ते जोड़े दिन बनाने के दाग अपना दुंबा के दाद उसने दंद एल्फी नाल जोड़े एंडवास दस ने पे हाँ एल्फी नाल दंद जोड़े जी दंद चंदी है तो एल्फी नाल जोड़ छोड़े फलाने के दुंबा के दाद उसे नकली खाल लगी जी एल्फी नाल फलाने कूड़ी कसम मेरे कार है जी अल्लाह नहीं कसम बच्चा नहीं कसम है 2 साल पूरे हो गए जालुम तू तो वैच छोड़ से अपने पैसे को मांगे दे अगली नहीं कुर्बानी खराब कर से एक आदमी डंगुर के नाना पीछे मैं एक आदमी पे ना जी डंगुर है जा मैं उस आका ने बजट तकड़ा जा सोना जा हूँ मंडियां वहने तो कुर्बानी भी करनी तो टुटे आ जा एक गां जा उनको मोढ़े दी चाना पैना कुर्बानी अभी भी खड़ना पैना जहान ने बेवकूफ लोग के जिथे पैसे लाना 500,000 रुपए फालतू ला 10,000 फालतू कुर्बानी किस पे करना तो और तो नवा मसला उस्ताद जी मैं सुना मुफ्ती साहब ने ऊपर टीवी देता इसने जो सारा गोश आप रख सकते हो हाँ सही नहीं फ्रिज नंगे चाह के दूसरे और रख के तुझी खा के तो ढेड भरे हुआ जो खैर गरीब रोने ने लेन गरीबा आना भी पहुंचे तो खा के मरने नहीं तुसी भर के नो फ्रीज और अपने क्योंकि ना पूरे इस दफा हम टिक्के बनाएंगे जी इस दफा कौरफे और फलाने चलेंगे जी पहले नहीं पार्टी तक नेट से दसने लग पे ईद कुर्बान आ रही है तैयारी पकड़ ले टिड्डिया से तैयार हो जो नाल फॉर्मूले पर 10 दिन ही बनाओ पहले दिन ये बनेगा दूसरे दिन ये बनेगा आवाम भी लगी जी त्रिमतियां नदाने सीखने लग पे पुतरे आनी पुत्र उधर टिक्के वाली ला के वीडियो उधर अपलोड करके दे वेखा के टिक्के बन सुन ताकि अभी बनावा टिक्के पर चलने परवाह नहीं तो कभी किसी गोश कुछ बुई दे आई गया ना तो पला मोटा हड्डा नहीं होना हड्डा वो हड्डा के नाल एक निक्की जी बॉडी जो कुत्ता भी नहीं खाना वो बाप आके थे अल्लाह के नाम पे ए जी कुर्बानियां 2 नंबर फराडी कुर्बानी करनी थी वेखने किस नाकीदा की वे ये मेरे नाल मुसलमान भी है या नहीं इस नाकीदा उलमा ने कहा 6 आदमी अगर मुखलिस कुर्बानी ने वेच एक आदमी आना हरी तिक्के खासा यारा बस जिस आकार तिक्के खासा 6 नहीं नाल भी कुर्बानी खड़ सी ताकी की थी नहीं गोश्त तकसीम करनी 2 नंबरी उलमा लिखा कि तोल के तकसीम करो तोले बगैर तकसीम की ने एक बोटी अगर किसी यहाँ फालतू चली गई सूद है ये तो कुछ करना पहले ही आई साहब तो गुजरे साहब तो खड़े ना पैर है सारी मैं तैयार हाँ पैर मां चाहती भी हो दुआ ना कलेजी तो मैं खड़ता मेरी वालदा बहुत चंगी लगनी है त्रिया और आराम होए उन्हें पहले ही चमड़ा होना चमड़े तो लड़ाई लग पे नहीं की थी कुर्बानी की ड्रामेबाजी कराची जवान के को बकरे ने मानी मैंने सहले पाए ने रोटा दे फलाने आई साहब ने बकरा लिया साढ़े को लिखी कुर्बानी की 2.5 लाख रुपए ना किना था पूरे लागे फिर आना ईद सो भाई रात ही कुर्बान हो गया मैं जो लोग हूँ कुर्बानी ऐसी होना फिर मैं आका अल्लाह पाक खप होना तो फिर 8 मजियां जुलियां मैं एक आदमी ना फलाने गरीब आदमी ने मजियां करंट लगा 60 मर गई मैं आका अल्लाह पाक ना वो मां रब्बु कबिज़ल्लाह मिल अबीद मैं तो बंदे तो जुल्म नहीं करना ना आया अल्लाह इस ते जुल्म कीता इस कुछ पीछे 2 नंबरी की थी ओसिया कोई फराड कीता ओसी आखिरी गल और गल खत्म अद्धी मैं सूरत सुना चुड़ी ने अद्धी छोड़ के मैंने फिर मौका मिला सुनाता कि अल्लाह ने महबूब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला सामने एक चोर आता ने जिसे लोग हाथ टुकड़ लगे हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने एक आदमी आखा खैर जी पेरी यारी गलती हो और छोड़ दो फिर न करती हजरत उमर फारूक आजम अदल इंसाफ न पैकर की गल करना फरमाया एक बारी अल्लाह गिरफ्त नहीं करना इस कम अज कम 3-4-5 बारी फराड किया ता अल्लाह गिरफ्त चाहता अल्लाह इतने जल्दी नहीं रखना पर वेखना कि 2 नंबरी करी वेना फिर माल ते आनिया फिर जान ते आनिया आज वेखो ना बच्चा के जी बीमारियां औरतां के जी बीमारियां मर्दा के जी बीमारियां लाख रुपए कोई अख जाया करा छोड़ नहीं कोई दिल ना मरीज बड़े किसी शुगर हो गई किसी कैंसर लग गया के जी बीमारियां ना कहानियां मौतां टुरने फिरने आदमी मौत की दलदल पे बने मगर इबरत असी पकड़ने से तैयार नहीं है बस इतना ना कि जिनाज काज खेलते ना थे आई साहब और नाल मुलाकात हो यही सुबह नहीं लगने मौता ने हाँ इजराइल ज्यादती की थी आई साहब मौत नहीं लगने टाइम तो पहले आई साहब बुला रहा
یہ پتہ نہیں کہ آئی صاحب اور پہلے نے قدوں نے جڑانا سگنل دینے یا ہاں سروس پوری آنی ہے جبریل اور نہیں اسرائیل جڑانا ہوتی سروس نہیں دایا ہونی وہ سروس بالکل آنے لگی ہے کاری مارا سگنل آئی صاحب چٹے وال سامنے آ گئے نہیں اور تیاری دوبارہ تربارہ نکی چھوٹی موٹی کس چڑھنی ہے نا تو اسرائیل اشارے دینا جو نہیں آئی صاحب ریڈی اٹینشن اسٹینڈ اپ یہ دل وہنا نہ جو نہیں آئی صاحب پوری نہیں بالکل یہ تو لگے نا تو بھائی مکان بنانے تو لگے سیتی ہو ساں بھی جانے پہ سیتی ہو ساں بھی جانے تے سیتی ہو تو گڈی کنے تو تھے پہ بیٹھنے آئی صاحب کو برانا دانا آئی صاحب کتنے چال ٹرینے ہیں ٹیمپر کتنے تیرے میں ٹیمپر سے دے کرنا کیوں آئی صاحب تو کھلتے آتے ٹیمپر شمپر ہے پاتا آئی صاحب 4 تکبیر نماز جنازہ تو فرض کفایت واسطے اللہ تعالیٰ نے حاضر سامنے بھائی اللہ جو نا جی آئی صاحب بڑے چنگے ہیں جی اولاد نال بڑا پلا کر گئے پیچھے ڈیمپر چھوڑ گئے ماشاءاللہ ایسا تو یاد رکھیو موت سیرے تے کھلتی نہیں تے سیتی آ کے تے تسی وے میں پہ بولنا نا ایک ٹڑے آسن یار وے فاکٹ آیا ساڈے کول تے لگنا نہیں ہے نے موتا نا پر پتہ ہی لگا یار تاجی کیوں مر گیا سی نا ہاں سمجھ آئی نہیں تے موت آتی نے آج نہیں کل میں بھی مرنا تو سبھی تیاری کرو تیاری ہر ویلے تیار رہو اللہ دا رجوع کرو یقین کرو میں 5000 تنخواہ کے ان کے قدے مایوس نہیں ہوا اس رب میری ضرورتیں پوریا پہ کرنا تے کری ویسی میں نہ آنوں نا مگر اتنی بڑی گل ماں لوگوں جی گلا نہ کرو جی لوگ کہتے میں آخر نہیں جی گلا کرنی چاہیے الحمدللہ 5000 تنخواہ پر ممبر سے پہ گیا نا 1 روپیہ کسی نے قرضہ نہیں دینا الحمدللہ اتنے سارے قرضے نال پھسے دکاندار نے انہاں دینے اور بابا ہی رونا کہ آٹا جس کو پیا کے آنے وہ آٹا مشین والے لوگوں قرض دینے نے اگلی باری دیسا ہی اجی دیسا ہی وہ تڑے ایک آدمی آنا آٹا آن کے گھر کھولا دینا جو کیڑے نکلا میں آکا شکر کر کیڑے نکلے اور کوئی نہیں نکلا ہاں جی اور آٹے نے تروڑے پورے نہیں ہونے رزق پورا نہیں ہونا ماں ایک آدمی آنا میں آکا رزق قیامت تک پورا نہیں کر سکنے ہو رزق تو سنا کیا جات نس کیا تیرے کارے تیری بیوی تیری دھی تیری ماں تیرے کارنا ایک ایک فرد پتر دیا اور پکانے تو کہنے کے کھانے تک گننے تک نہ کوئی اللہ نہ کہنے نہ رسول نہ کہنے نہ گننے والے بسم اللہ نہ کھانے والے بسم اللہ نہ پیڑے والے بسم اللہ اور نہ ہاتھ سے پکڑنے والے بسم اللہ تے برکت کے تو آویا کیڑے نہ پیسوں تو اور کی پیسی یاد ہی نہیں درمان کے میں گوڑ لگے وہ پڑھے لکھے بھائی وہ تڑے کی پڑھے لکھے کو چلے گئے تو الٹے ہاتھ گلاس نے پس میں کہ آدمی آقا اٹھوا لالا ایسا پڑھے لکھا نہ گچی دے سوال یہ ہمیں بکو زاق کرنے تو لوگاں پس نام کو الٹے ہاتھ نال شیطان پانی پینا یہ پہ الٹے ہاتھ نال پانی پینے کھال کے جی ڈنگراں گو ایسا یاد رکھو شریعت نہ مذاق نہ کرو جس طرح شریعت نہ مذاق ہونا پھر اللہ باغ وہ سانا کہ میں اتنے سونے نبی نے طریقے دسے نے سخلے طریقے دسے سخلے ویا نے غمیہ نے طریقے دسے اے لگپن جی لمبے چوڑے طریقے انہاں ہندو چنگے لگ لین سکھ چنگے لگ لین یہودی چنگے لگ لین پھر اللہ پاک آنا انہوں نے طریقے دے چل سو تے میرے محبوب نے طریقے چھوڑ دو تے ماں تائی طریقے نہیں چنگے لگ لین پھر سوالو اپنے آپ پھر کرو پوسے پیسے پورے کرو چیزاں پورے کرو نہیں پوری ہونی ماں ایک آدمی آنا آگے کہوے نا ڈبا آنا تو مہینہ کھڑے نہیں ہونا نہ ہفتہ نہیں کٹنا ہاں جی میں آگے پہلے جو ہے کہ پکانے والے جڑے زنانے ہونے تو بھی بسم اللہ پڑھ کے آؤں چمچی جی پاوے نا تھوڑی جی تے 2-3 توریاں میں تھومنیاں پا کے دال پا کے پکا چھوڑے تو ہن میں آکا نو پورا ڈبا ہی جا گئے جڑا کہ ہوشا بچنا لو تو نالی روڑا دینی ہے جو نالی پہ وہنا ہی جڑے چاول بچے نو نالی گئے نہیں یہ تو ویکا کرو گلیاں نالیاں نے 2 دہی روڑے آنے نے ہاں حالت وانچ کی ویکو کتے ڈنگراں گل کھال کے لوگ پکانے اتنا مٹیریل بچنا کے بعد چاک بار وڈا وایا وینا اس ملک جتنی رزق نہیں نا قدری ہے وہی تا خزانہ اللہ سا ملک دیتے ہیں اتنی چیزیں اس ملک جو نکلیاں پر یاد رکھو مسلمانوں اتنی قدرتی نہیں کرنے رزق نہیں نا قدری ہونی ہے اور ٹکڑا بچ کے روٹی نہ 2 ٹکڑے بچ کے وہ جی ٹکڑے پہ ضائع ہونی نہیں کچھ کی پہ کرنے کچھ کی پہ کرنے سالوں نے ایک ٹائم نہ 2 ٹائم کھانے تیار نہیں باسی ہو گیا باسی تے جدھر اے جی حالات ہو سن تے ہفتے بعد جڑا ترمپیاں کہنے کے سکوٹر تے پیچھے بیالی تے بعد پیچھے بھی نہیں بالے اسانے جو تو چلی وان خیر میں بیغام کار بیٹھے ہیں وہ چلی وینی تے وان کے ایک تے بعد ایک نواں ڈیزائن آ گیا یہ پہلو سا آیا تھی فلاں آیا تھی لنڈا ہوا گئی پتہ نہیں کی نام بھی نہ پتہ نہ ہوا آج کل نواں ڈیزائن نکلائی فلانا فلانا تے آج کل دکانداراں آنیاں پہ جان نواں ڈیزائن آیا نا تو واٹس اپ کر دی بھی ہو تاکہ مڑو دانے ہوئی رہے تنخواہ ہوا آننا غریب تو آنی اے 2500 دا سیٹ دے کارنا اے تا میرا جوڑا ہی تسی بھی خاموش ہوئے لگنا آگے پھنسے ہو ہاں نکلو اس شکنجے چو ترے لی آگ ضرورت نہ کپڑا جیسا ہی ضرورت نہ چلا تیری ضرورت ہے گرمی سردی فالتو میرے کو جوڑے نہ ہی نہیں ہر آنے والا جوڑا میں تو نہیں کہ ان کے دے سکنا اے جا کرسو کارے جا تو توڑا نہ خیر جی خیر بیوی لاکھ اتنا تاکہ ضرورت یہ چیزاں بچن آگ اتنا جتنی ضرورت ہے
اتنے کہ میرے بچہ جڑا جڑی چیز پہ منگنا تو میں اس آنکھیں خیر جی بچہ آدمی کرنا پھر کر دے 400 اور میں ایک آدمی آنا میرے بچے نے ختم قرآن ہے تے استاد جی ختم سرے تے آگیا تے کی کراں تو میں کہا کی کرے ختم کر چلو استاد آگے کوئی گنجائش نہیں پر آنا خیر ہے کوئی منگساں کو تو لاکھ کھنڈ کردہ میں آگا قرضے کہن کے دعوتہ کرنی ہے بالکل جائز نہیں ہے بالکل جائز نہیں چاہے ختم قرآن ہوئے چاہے شادی ہوئے میری شادی ہوئی ہے کوئی گنجائش نہیں کوئی ولیمہ نہیں بھائی نہیں شادی ہوئی ہے کوئی گنجائش نہیں کوئی ولیمہ نہیں 2 بھائی آخری ہے مفتی صاحب قاری صاحب گنجائش نکلا ہی تو تھوڑا جا کھانا بڑھا کے تھا اسا تا گرائیں تو کسی نہیں کٹا ادھی تا سسا نے کار نہیں گیا اسا تا کڑولیاں نہیں پریاں تے ہندوؤں کو راکھیا تے گانے نہیں بدے اسا تا سہرے نہیں پائے اسا تا دودھ نہ پلائیں تے نہ پیتیں اسا تا کوئی بڑی سویاں نہیں کیتیاں تریے نہیں کیتے کڑولیاں نہیں پریاں بے غیرتی تے بے حیائی نے کام نہیں کیتے اسا نہ کسی کو نہیں بگاڑ سکا سنت نے مطابق شادیاں کیتیاں 5 بھائی ہیں یتیم ہیں غریب ہیں الحمدللہ سارے ٹھکانے لگ گئے تے ماں پوچھ کیتیاں تے ماشاءاللہ جی پیو ہنگان کی جی پیو امریکی جی تے پتر کوارا با پھرنا کیوں جی کہ اللہ کڑی سامنے ساٹھ میں نہیں ملنی کڑی کیڑی ہے کہ کاپی علی اور میں نہیں تفصیل چاہنا کاپی علی کڑی لوڑے کتاب علی کڑی سالے چلا تھوڑا جا خیال کرو ان چیزوں تو اپنے آپ بچاؤ غلط کمت ہو سنن کے مطابق شادیاں کرو کدے طریقہ نہ آیا نے وہاں کہنے کسی مولوی نے تو سنن کے مطابق اس آجز کو انشاءاللہ 24 گھنٹے سروس بحال ہے فون کریو تو میں انشاءاللہ تمہیں سنن کے مطابق کہیے شاید ماں ستا نہیں ہو تو میں طریقہ دستے تھے انشاءاللہ کرو شادیاں سنن کے مطابق ہر بچہ بچی تیری کواری نے بچے آج جسے چھوڑا ہی نہ بے لگام کر کے 80,000 نہ موبائل تیرا بچہ کے نہ 40,000 تو شادی کیوں نہیں کرانا تو شادی سنت کے مطابق کر چھوٹا کمرہ بنا کے اٹا نہ لا تو نہ لا سیمنٹ گارج بنا کے دے انہیں کرنا کی وے سمجھ آئی نہیں اتنی کوئی بنے پکے مکانوں کو ریسلنگ تھوڑی کھیلنی ہونی ہے تو پجے سن مکان سمجھ آئی نہیں اور لوگ چوپڑا بھی تو پہ رہنے نا کوئی پٹھانا ویکھو پیٹا چرانے والے زندگیاں کٹ گئے چوپڑا نے زندگیاں کٹ گئے تمبو انہوں نہیں بچے بھی جائے ایک آدمی نے تڑے پٹھان آیا ساڑھے کو جماعت ہے میں کہا مکہ سناؤ ٹھیک گپ چپ لگی انا الحمدللہ جی میرے 8 بچے تے انشاءاللہ درجن پورے کر ساں مذاق نہیں درجن اور پرواہ بھی نہیں مکی انا 6-7 ہزار روپے کرایا انا 2 کمرے نے 8 بچے تے 2 میاں بھی 10 آدمی 2 کمرے پہ گزارا کرنے جی تے آنے ناری کیا سے وکھرا کمرہ ہوئے تے ڈیزائن وکھرا وڈے بابو سے سیلنگ کرائیے نے تے نکے بابو سے بھی سیلنگ ہوئے وڈی پہنوہاں 15 جوڑے دیتے تے نکی پہنوہاں سے بھی ہونے چاہیے نکی بہن ٹڑی آنی نہیں جی میں بھی ایک انسان ماں تا ہی نہیں لوڑ میں تو کار لکھ روپے لی الماری بنا تھا ٹچ الماری تے ٹچ بات روم تے فلانا تے لیٹرینہ جڑی پیشاب تے پخانے نہیں جگہ قوم لکھ روپے لانی اس نہ اللہ یابو اللہ پاک عمل نہیں کو